अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं हूं आलिया शब्बीर। इस वक्त ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई की शहादत के बाद, इवन के ईरानी पूरी क़यादत की शहादत के बाद से ईरान में सोग है और ईरानी कौम जो है वो सड़कों पर निकल आई है। क्या सूरत हाल है, पूरी दुनिया इसको किस तरह से देख रही है और ईरान ने जो बदला लेने का फ़ैसला किया और जंग जारी रखने का फ़ैसला किया है, उसका जो इफ़ेक्ट है वो मशरिक़ वुस्ता और ख़ास कर हम देख रहे हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और कतर पर जो उसका पड़ रहा है। और ये जंग जो है वो अब अरब कंट्रीज़ में फैल गई है। इसके असरात आगे क्या होंगे? ईरान में जो अब एक सियासी खला पैदा हो गया, लीडरशिप का खला पैदा हो गया, क्या वो फुलफिल हो चुका है? इसके ऊपर बात करेंगे। फिर आयतुल्ला खामनाई की शहादत जो है वो एक मुस्लिम कंट्रीज़ के लिए क्या क्या वो लेसन है, और आयतुल्ला खामनाई के आखिरी जो उन्होंने खिताब किया, आखिरी जो पैगाम जो है उनका उन्होंने कौम को दिया, वो क्या था, उसके हवाले से भी आपके साथ शेयर करूंगी, वो आपको सुनाऊंगी भी बल्कि, और कुछ वीडियोस, कुछ विजुअल्स दिखाऊंगी कि ईरानी अवाम जो है वो किस तरह से सड़कों पर निकली हुई है। फिर इसके बाद अब एक CNN ने बड़ा दावा किया है और इसके अलावा वाशिंगटन पोस्ट ने भी बड़ा दावा किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी अब जो ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई की शहादत के बाद वो भी बोल पड़े हैं। उन्होंने क्या कहा है, मुकम्मल तफसील के साथ इसके ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल क्या आया है और इसके ऊपर तनकीद क्यों हो रही है, और पाकिस्तान का मीडिया आयतुल्ला खामनाई को शहीद कहने की बजाय जाम भाग क्यों कह रहे हैं, और आयतुल्ला खामनाई की आखिरी शहीद होने की वीडियो जो है वो किसने बनाई और उसने किसको सेंड की, और उस वक्त जब उनकी शहादत हुई इसकी भी तफसील है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। फिर ईरान टाइम्स जो उनका एक न्यूज़ एजेंसी है, उन्होंने इमरान खान के हवाले से भी इस मौके पर जिस वक्त ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत हुई है, उन्होंने इमरान खान का एक पैगाम जो है वो ईरान टाइम्स ने अपनी टाइमलाइन पर वो शेयर किया है। वो इस वक्त इमरान खान को क्यों डिस्कस किया जा रहा है जिस वक्त आयतुल्ला खामनाई की शहादत हो गई है और ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत हो गई है, इसके ऊपर भी कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस वक्त ईरान ने जो है 40 रोज़ा सोग का ऐलान किया है और इसके साथ उन्होंने 7 दिन की तातील का भी ऐलान किया है। साथ में उन्होंने बदला लेने का भी ऐलान किया है और जंग जारी रखने का भी ऐलान किया है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आयतुल्ला खामनाई जो जिस हमले में शहीद हुए, उसमें तकरीबन वहाँ पर जो मेन क़यादत मौजूद थी और उसी हमले में आयतुल्ला खामनाई जो हैं वो शहीद हुए। और उसके बाद ये था कि कई वक्त तक आपने देखा होगा कि कई वक्त तक ये खबरें आती रहीं, रात से ही, शाम से ही खबरें आना शुरू हो गई कि आयतुल्ला खामनाई जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। इसराइल ने इसकी बार बार तस्दीक करने की कोशिश की, इसराइली मीडिया ने तस्दीक करने की कोशिश की, ईरान ने इसकी तस्दीक नहीं की। ईरान ने इसकी तस्दीक बहुत लेटर ऑन जाके ये जो है वो पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक अर्ली मॉर्निंग यानी कि सहरी के बाद से ही तस्दीक की है कि ईरानी जो सुप्रीम लीडर हैं वो शहीद हो गए हैं, और उसके साथ तमाम क़यादत भी मौजूद थी और उनकी फैमिली मेंबर्स भी मौजूद थे। तो इससे एक चीज़ का अंदाज़ा आप ये लगा सकते हैं कि ईरानी सुप्रीम लीडर, ईरानी क़यादत की शहादत के बाद भी ईरान जो है वो भरपूर जवाब देता रहा। तो ये जो कहा जा रहा है कि ईरान में इस वक्त क्योंकि क़यादत मौजूद नहीं है और क़यादत को शहीद कर दिया गया है अमेरिका और इसराइल की जानिब से, तो अब शायद वो इस तरह से इतने मजबूत नहीं रहे और वहाँ पे रजीम चेंज जल्दी हो सकती है। तो ये उनकी खाम ख्याली है, क्योंकि ईरान ने सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई की जो शहादत की खबर है उसको बताया नहीं, उसको ओन नहीं किया, उसको डिस्क्लोज नहीं किया, और इस दौरान में उसने कई कार्रवाइयाँ की, उसमें इसराइल में कार्रवाइयाँ की, उसने अमरीकी जो अड्डे हैं, जो मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और इसके अलावा कतर, बहरीन और हर जगह पे उन्होंने कई ऐसे हमले किए, बड़े हमले किए। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो ऑलरेडी सब कुछ ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई के लिए वो भी तैयार था, और पहले की तरह जो जून 2025 में इसराइल और अमेरिका की जानिब से जो हमले किए गए थे, उसके बाद जो रद्द-ए-अमल या जो तैयारी थी ईरान की, वो थोड़ी
स्लो थी, लेकिन इस वक्त क़यादत को शहीद करने के बाद भी क़यादत के शहीद होने के बाद भी ईरान ने फौरी कार्रवाइयाँ जारी रखी और जंग का भी ऐलान किया और बदला लेने का भी ऐलान किया और बहुत बड़ी कार्रवाई और बहुत बड़ी जंग में इसको तब्दील कर दिया। तो इसका मतलब ये है कि ईरान के पास अभी कैपेसिटी भी मौजूद है, डायरेक्शन भी मौजूद है और उसकी तैयारी भी मौजूद है। तो अगर ये कोई समझे कि इस वक्त इसराइल ये समझ रहा है कि वो जो ईरान में रजीम चेंज कर देगा और रजीम चेंज करके अपनी मर्जी की वहाँ पर हुकूमत कोई ले आएगा, तो वो अभी इतना आसान नहीं है। ना अमेरिका के लिए आसान है, ना इसराइल के लिए आसान है। अच्छा, आगे चलकर सबसे पहले तो मैं आपको ये कुछ विजुअल्स दिखाती हूँ कि ईरानी अवाम के हैं कि जो वो मुख्तलिफ़ जगहों पर, मुख्तलिफ़ सड़कों पर और जो उनकी जो मुख्तलिफ़ मज़हबी प्लेस हैं वहाँ पर वो आए हैं और वो इस वक्त जो आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत पर ना सिर्फ गमज़दा हैं, आह-व-बका कर रहे हैं और रो रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये जो फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ हैं ये ख़त्म हो, ज़मीनी कार्रवाई की जाए ताकि वो इस जहाद में हिस्सा ले सकें और जो ईरान की क़यादत है वो जहाद का ऐलान कर दे। तो ईरान के अवाम जो है वो इस वक्त जज्बाती हैं। इवन कि ईरान के नहीं है, इराक में भी जो है कुछ मनाज़र देखने में आ रहे हैं कि इराक के अवाम भी आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत के बाद सड़कों पर निकल आए हैं और वो उनके साथ ईरान के साथ यकजहती भी कर रहे हैं, बल्कि अफसोस का इजहार भी कर रहे हैं और इसराइल और अमेरिका के खिलाफ वो सड़कों पर निकल आए हैं। कश्मीर में भी हमने देखा है कि वहाँ पर भी कुछ लोग सड़कों पर निकल आए और आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत के लिए वो सड़कों पर निकले हैं। पाकिस्तान में जो डिफरेंट अभी पाकिस्तान में माहौल है वो इसलिए डिफरेंट माहौल है कि हुकूमत पाकिस्तान के मौक़िफ़ के ऊपर अभी तक जो अवाम है वो इसको बाय नहीं कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो कहाँ स्टैंड करता है और क्लैरिटी नहीं देख रहे हैं कि पाकिस्तान ईरान के साथ खड़ा है, पाकिस्तान अमेरिका और इसराइल के साथ खड़ा है। उसकी वजूहात क्या हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि उसकी वजूहात क्या है। और ख़ासकर जो सऊदी अरब के हवाले से पाकिस्तान ने अपना स्टेटमेंट दिया है कि जो ईरान ने सऊदी अरब या फिर दूसरे अरब कंट्रीज़ में वो हमले किए हैं या उन्होंने उनको निशाना बनाया है, तो उस पे जो पाकिस्तान ने उसकी मज़म्मत की है, इस पर पाकिस्तान की आवाम जो है वो कन्फ्यूज़ है कि आखिर पाकिस्तान का जो स्टांस है वो क्या है। अच्छा, मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि शहीद आयतुल्लाह ख़ामनेई ने जो आखिरी खिताब किया था वो क्या किया था। उन्होंने कहा था, ईरानी कौम ने अपने इस्लामी इसबाक बखूबी सीख लिए हैं, वो जानती हैं कि इसे क्या करना है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, मुझ जैसा शख्स यजीद जैसे की बैत हरगिज़ नहीं करेगा। तो ये उनका आखिरी खिताब था और उन्होंने इसके ऊपर कहा था कि ईरान के अवाम कह रहे हैं हमारे जैसी कौम अपनी सकाफ़त, तारीख़ और इन बुलंद तालीमात के साथ कभी भी इन फासद रहनुमाओं की बैत नहीं करेगी जो आज अमेरिका में इक़्तिदार में है। ये आप सुने कि इस वक्त आपकी स्क्रीन पर मैं ये चला भी रही हूँ, आयतुल्लाह ख़ामनेई का आखिरी खिताब है। अच्छा, इसके अलावा ये कहा जा रहा है कि इसमें ये भी कहा जा रहा है कि आयतुल्लाह ख़ामनेई की जो पूरी फैमिली है, पूरा ख़ानदान है, वो इसमें शहीद हो गए हैं। अच्छा, ये ख़बर जो है जब ईरानी मीडिया की जानिब से शेयर की गई, इसकी तस्दीक की गई, तो जो ईरानी ज़ाहिर है कि इसको न्यूज़ रीडर थी वो इसको पढ़ते हुए रो रही थी और ख़ातून एंकर जो है ज़ोरों कतार रो कर ये ख़बर शेयर कर रही थी। तो ज़ाहिर है कि ईरान के जो जज़्बात हैं वो इस वक्त बिल्कुल सही है कि उनके एक अहम रहनुमा जो है वो शहीद हो गए हैं। अच्छा, इसके अलावा अब आगे चलें और आगे अगर बात करें तो वो बात की जाए कि अब ईरान ने क्योंकि जंग जारी रखने का फ़ैसला किया है और ख़ासकर दुबई में देखें कि दुबई में एक बुर्ज अल अरब है, उस पर भी ईरान की जानिब से हमला किया गया है। फिर बुर्जुल खलीफा को ये कहा जा रहा है कि बुर्जुल खलीफा जो है उसको टारगेट करना चाह रहा है ईरान। और इसके साथ साथ ये भी है कि मुख्तलिफ इवन के बहरीन में भी मुख्तलिफ होटल्स पर और मुख्तलिफ जगहों पर जहाँ पर कुछ सिक्योरिटी एहलकार या कुछ जो ऐसी कोई क़यादत मौजूद थी या जो उनके पास इंटेलिजेंस थी रिपोर्ट्स,
وہ انہوں نے وہاں پر یہ حملے کیے ہیں۔ تو اس وقت دبئی جو ہے وہ آپ کہہ ہی نہیں سکتے تھے کہ سب سے زیادہ پیسفل تھا، وہاں پہ بھی جنگ شروع ہو چکی ہے۔ سعودی عرب جو ہے وہاں پر بھی آپ کو حالات جو ہے کشیدہ نظر آ رہے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ بحرین، تمام مشرق وسطیٰ میں اس وقت حالات کشیدہ نظر آ رہے ہیں، اور اس کے لیے جو ہر طرف جو ہے وہ آپ کو حالات جو ہیں وہ کشیدہ نظر آ رہے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کے حوالے سے ایک مشکوک خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کا یہ دعویٰ ہے، واشنگٹن پوسٹ نے کہا ہے کہ سعودی پرنس نے کئی مہینے سے کئی مرتبہ اس مہینے میں کئی مرتبہ صدر ٹرمپ کو فون کیا ہے اور ایران کے ساتھ جنگ پر اکسایا ہے، اور اس جنگ کو وقت کی شدید ضرورت کہا ہے، لیکن دنیا کے سامنے مذاکرات اور مل بیٹھ کر مسائل حل کرنے پر زور دیتا رہا۔ یہ واشنگٹن پوسٹ جو ہے اس کا دعویٰ ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو سی این این کا دعویٰ ہے، سی این این نے بھی ایک دعویٰ کیا ہے، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے خفیہ طور پر امریکہ کے ایران پر حملوں کی حمایت کی ہے۔ اب یہ جو کہا جا رہا تھا نا کہ ایران جو ہے وہ متحدہ عرب امارات پر یا یہ سعودی عرب پر یا بحرین پر جو حملے کر رہا ہے، تو اب دیکھیں کہ یہ انٹرنیشنل میڈیا واشنگٹن پوسٹ جو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو سعودی عرب ہے وہ بھی امریکہ بلکہ سعودی عرب نے اور سعودی شہزادے نے امریکہ کو اکسایا کہ وہ یہ جنگ سٹارٹ کرے، اور سی این این کہہ رہا ہے کہ یہ جو عرب کنٹریز ہیں اس جنگ میں امریکہ کو اور اسرائیل کو عرب کنٹریز کی حمایت حاصل تھی، خاموش حمایت حاصل تھی۔ تو یہ جو کہا جا رہا تھا نا کہ یہ کیوں جنگ جو ہے مشرق وسطیٰ تک جا رہی ہے، ایران کا جو ٹارگٹ ہے وہ تو اسرائیل اور امریکہ ہونا چاہیے، لیکن وہ اس لیے کیونکہ آپ کو ان خبروں سے پتہ چلتا ہے کہ کیونکہ ایران کو پتہ ہے کہ کیونکہ عرب کنٹریز جو ہیں ان کی بھی حمایت حاصل ہے، ان کی بھی سپورٹ حاصل ہے، اور ان کی شے پر یہ سب کچھ کروایا گیا ہے، تو اس لیے وہ ان کو ٹارگٹ کرا۔ اور دوسری مین ریزن جو ایران دے رہا ہے وہ یہ ہے کہ جو امریکی وہاں پر موجود ہے، امریکی اڈے موجود ہیں، ان کا مقصد ان کو نشانہ بنانا ہے۔ اگر امریکی کوئی سیکیورٹی اہلکار وہاں پر موجود ہیں ان کو نشانہ بنانا ہے۔ اچھا، تیسری اہم بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی وہ یہ ہے کہ ٹرمپ نے بھی سی بی ایس نیوز کو بتایا ہے کہ ایران کے ساتھ سفارتی حل اب بھی ممکن ہے، اور ان حملوں کے بعد جن کے بارے میں ان کا دعویٰ ہے کہ ان میں سپریم لیڈر خامنائی ہلاک ہو چکے ہیں، شہید ہو چکے ہیں، یہ حل ایک دن پہلے کی نسبت اب زیادہ آسان ہے۔ ٹرمپ نے کہا کیونکہ ان کی بہت بری طرح پٹائی ہو رہی ہے، انہوں نے اس آپریشن کو اس ملک کے لیے عظیم دن اور دنیا کے لیے عظیم دن قرار دیا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ایران کی جانب سے جوابی کارروائیاں متوقع تھیں لیکن ہماری سوچ سے کم ہے، اور انہوں نے مزید کہا کہ ہمارا خیال تھا کہ یہ کارروائیاں بہت زیادہ ہوں گی، دگنا ہوں گی، لیکن ایران نے جو جوابی کارروائی کی ہے وہ کم کی ہے۔ اطلاعات کے مطابق 40 ایرانی حکام اس میں شہید ہوئے ہیں، ابھی تک کسی امریکی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ ٹرمپ نے یہ اس کے اوپر لب کشائی کی ہے۔ اب وہ اتنی زیادہ اس جنگ میں ایران کو جھونکنے کے بعد اور پورے مشرق وسطیٰ کو جنگ میں جھونکنے کے بعد اب یہ کہہ رہا ہے کہ اب بھی اس کا سفارتی حل جو ہے ممکن ہے۔ اچھا، یہ جو ہے ایک چیز جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی تھی وہ یہ تھی کہ جب ایرانی سپریم لیڈر کو شہید کیا گیا اور اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے جب اٹیک کیا گیا تھا، تو وہاں پر جب آیت اللہ خامنائی کی شہادت ہوئی اور اس کی تصویر لی گئی یا شاید اس کی ویڈیو بھی بنائی گئی، اور یہ پھر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو شیئر کی گئی، اور یہ شیئر کرنے والا کون تھا؟ یہ اسرائیلی ذرائع نے اس کے اوپر انکشاف کیا ہے کہ یہ موساد کے ایک ایجنٹ تھے جو جائے وقوع پر ایرانی رہبر علی خامنائی کی جو ڈیڈ باڈی تھی وہاں پر موجود تھے، اور انہوں نے اس کے اوپر دستاویز بنائی اور فوٹیج براہ راست وزیر اعظم نیتن یاہو کو بھیجی، اور یہ جو دستاویز ہے یہ کوئی سوشل میڈیا سے نہیں لی گئی ہے، یہ بلکہ جو ہے وہاں پر موساد کا ایجنٹ موجود تھا اور اس نے یہ ویڈیو جو بنائی، اور یہ یعنی کہ اس نے یہ کیپچر کیا کہ اس نے کنفرم کیا، انشور کیا۔ یہ کیسے ہی ہے کہ جیسے ایک فلم میں ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ایک ٹارگٹ جو ہے وہ کرتے ہیں اور پھر اس کی وہ ایک مکمل ویڈیو بناتے ہیں اور دستاویز بنا کر
کر وہ اپنے جو ہے آقاؤں کو بھیجتے ہیں کہ یہ دیکھیں کہ ہم نے اپنا ہدف جو ہے وہ اچیو کر لیا، کنفرم کرنے کے لیے کہ تاکہ ان کو کنفرم ہو جائے۔ پاکستانی میڈیا جس میں اس میں ظاہر ہے کہ مین سٹریم میڈیا میں بڑے دو نام ہیں، جس میں جیو نیوز ہے اور ARY نیوز ہے، اور ARY نیوز کی اگر آپ اسکرین پر دیکھیں بریکنگ نیوز کے طور پر جو میں کہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، انہوں نے لکھا ہے کہ ایران کے سرکاری میڈیا نے آیت اللہ خامنائی کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کر دی ہے، جبکہ انہوں نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی حملے میں شہید یہ اوپر لکھا ہے، لیکن انہوں نے جاں بحق لکھا ہے۔ پھر اس کے ساتھ جیو نیوز جو ہے انہوں نے لکھا ہے کہ ایران کے سرکاری میڈیا نے آیت اللہ خامنائی کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کر دی ہے، یعنی کہ شہید نہیں لکھ رہے ہیں۔ تو یہ ایک سوشل میڈیا پر بحث ہو رہی ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ شہید کیوں نہیں کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں اس کو اس طرح سے دیکھ رہا ہے۔ پاکستانی قوم جو ہے وہ اس وقت تشویش میں ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان کس طرف ہے، ایران کی طرف ہے اور یا پھر جو گلف کنٹریز ہیں ان کی طرف ہے، یعنی کہ امارات کی طرف ہے، سعودی عرب کی طرف ہے۔ سعودی عرب کا میں آپ کو لاسٹ میں بتا چکی ہوں کہ ہمارا ڈیفنس ایگریمنٹ ہے اور ہم سعودی عرب کے ساتھ ہیں، لیکن اس سچویشن میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کیونکہ ایران کے ساتھ ہمارا بارڈر ہے اور ایران کے ساتھ ہماری کبھی ایسی کوئی کشیدگی نہیں۔ ایران کے ساتھ ہمارا وہ بارڈر ہے جو بلوچستان سے ہے، اور حامد میر سینئر جرنلسٹ نے یہ انتباہ کر دیا ہے کہ اب کیونکہ اگلا ٹارگٹ جو ہے اسرائیل اور امریکہ نے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا ہے وہاں ایران میں، اور اب ان کا اگلا ہدف اگر انہوں نے رجیم چینج آپریشن کر لیا اور وہاں پہ رجیم چینج آپریشن یعنی کہ اپنی مرضی کی وہاں پہ حکومت لے آئے اور رجیم چینج ہو گئی، تو پھر اس کے بعد اگلا ٹارگٹ جو ہے وہ پاکستان ہوگا۔ تو یہ پاکستانی قیادت ظاہر ہے کہ اس کے اوپر سوچ بچار کر رہی ہوگی، لیکن جو پاکستانی عوام ہے، پاکستان کی اپوزیشن ہے، وہ پاکستانی حکومت پاکستان کے موقف سے کوئی خوش نہیں ہے، مطمئن نہیں ہے۔ اچھا، میں آپ کو عمران خان کے حوالے سے اس وقت آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد سے مختلف سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں کہ عمران خان کے حوالے سے بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں کہ اب جو ہے عمران خان ایک وہ واحد لیڈر بچے ہیں جو یہ جو ویسٹرن کنٹریز ہیں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہے ہیں اور ان کو ایبسلوٹلی ناٹ کہتے ہیں، اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ کون ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی حکم دینے والے، ہمیں کوئی آرڈر دینے والے، اور اس طرح کی ان کی بہت ساری ویڈیوز بھی چل رہی ہیں۔ اور اس وقت عمران خان کے حوالے سے بھی آپ کو یاد ہے کہ عمران خان کا بھی رجیم چینج ہوئی پاکستان میں، اور وہ چاہے ووٹ آف نو کانفیڈنس سے ہوئی، رجیم چینج ہوئی، اور اس کے بعد سے عمران خان قید تنہائی میں ہے، اور ان کا کیا حال ہے اس پر ابھی ظاہر ہے کہ وقت نہیں ہے میرے پاس، تو اس کے اوپر بات ہم کرتے ہی رہتے ہیں۔ تو عمران خان قید تنہائی میں بھی ہے اور ان کی کیا حالت ہے، اور بہت ساری ان کے حوالے سے تشویشناک خبریں بھی آتی رہتی ہیں۔ تو ایران ٹائمز نے ایک عمران خان کی پوسٹ جو ہے وہ شیئر کی ہے، اور عمران خان نے جو کہا تھا نا، امریکہ وی کین بی یور فرینڈس not your slaves, we can help you withdraw from Afghanistan but we cannot fight your war۔ یہ فارمر پاکستان پرائم منسٹر عمران خان، یہ ایران ٹائمز نے عمران خان کی سٹیٹمنٹ کو جو ہے اب وہ اپنی ٹائم لائن پہ شیئر کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس میں یہ جس طرح سے یہ عمران خان ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے غلام نہیں ہیں، امریکہ کو کہتے ہیں، پوری ویسٹرن کنٹریز کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے غلام نہیں ہیں، ہم جو ہے آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں، ہم ایکول جو ہے اپنے تعلق بنا سکتے ہیں۔ ایون کہ روس کا جو وزٹ کیا تھا اس وقت بھی یہ کہا جاتا تھا کہ پاکستان میں رجیم چینج ہونے کی وجہ یہی ہے کہ امریکہ کو وہ پسند نہیں آیا تھا۔ تو عمران خان کی وہ ویڈیو بھی چل رہی ہے کہ جس میں عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کون ہوتا ہے مجھے بتانے والا کہ مجھے روس جانا چاہیے، مجھے کہاں جانا چاہیے، وہ ڈائریکشن دینے والا کون ہوتا ہے۔ تو اس وقت پوری دنیا میں ویسٹرن کنٹری اور خاص کر امریکہ کے حوالے سے جو آیت اللہ خامنائی کے بعد اب نظر آ رہا ہے یا لوگ سوشل میڈیا پر اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے، وہ عمران خان کے حوالے سے ہو رہی ہے کہ عمران خان پہلے آیت اللہ خامنائی جو تھے وہ ایک ایسے لیڈر تھے جس نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی اور امریکہ کو للکارا، ایک سپر پاور کو للکارا، اور اس کے بعد آیت اللہ خامنائی کے بعد عمران خان ہے
जिन्होंने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा था, जिसका ज़ाहिर है कि आयतुल्लाह खामनाई ने शहादत देकर जो है वो साबित किया है और इमरान खान जेल काट कर साबित कर रहे हैं। तो इसके ऊपर मजीद भी जो अपडेट्स होंगी, हालात कशीदा है पूरी दुनिया में इस वक्त जो है वो हालात कशीदा है और पूरी दुनिया जो है इसके ऊपर गमज़दा भी है और अफसोस का इजहार भी कर रही है। और फिर ये पूरी दुनिया में एक ये भी क्योस पाया जा रहा है कि अब आगे क्या होगा, क्योंकि ये जंग जो है बढ़ती जा रही है, फैलती जा रही है। तो देखते हैं कि इसके ऊपर क्या होता है, डेवलपमेंट जो भी होगी आपके साथ शेयर करेंगे। कीप वॉचिंग और इसके ऊपर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।